बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ अजला में धुंध का राज बरकरार है। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 शदीद धुंध के बायस बंद कर दी गई है। तर्जुमान के मुताबिक मोटरवे को शहरियों की हिफाजत के लिए बंद किया गया है। क्या एडवाइजरी जारी की गई है, जानेंगे इस्टार खान से। जी इस्टार खान, बताइएगा। जी, लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में आज भी धुंध का राज बरकरार है। अब से कुछ देर कबल शुरू होने वाला धुंध का सिलसिला मुसलसल बढ़ता ही चला जा रहा है, जिसकी वजह से लाहौर सियालकोट मोटरवे को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। मोटरवे पुलिस हुकाम का कहना है कि हिफाजती इक़दामात के पेश नज़र लाहौर सियालकोट मोटरवे को बंद किया गया है। इसके अलावा लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे M2 और लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 पर धुंध पाई जा रही है, लेकिन शिद्दत कदरे कम है, जिसकी वजह से वहां पर ताहाल मामूल के मुताबिक ट्रैफिक रवा दवा है। अगर मज़कूरा मकामात पर भी धुंध की शिद्दत में इजाफा हुआ, हद निगाह सिफर हुई, तो इन मोटरवेज को भी बंद किया जाएगा। मोटरवे पुलिस हुकाम ने शहरियों से गुजारिश की है कि वो गैर जरूरी सफर से गुरेज करें। अगर सफर करना जरूरी हो तो सुबह के औकात में करें। और दूसरी बात यह कि मोटरवेज बंद मिलने की सूरत में मुतबादिल रास्तों पर मुहतात अंदाज में गाड़ी चलाएं, गाड़ियों की रफ्तार कम रखें, फॉग लाइट्स का इस्तेमाल यकीनी बनाएं और किसी भी हंगामी सूरत हाल में मोटरवे पुलिस की हेल्पलाइन 130 पर राबिता करें। जी, मोटरवे की हेल्पलाइन 130 पर राब्ता किया जाए किसी भी नाकिहानी सूरत हाल में। इस्टार खान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। अब बात करें लाहौर के AQI इंडेक्स के हवाले से, तो लाहौर की फिजा फिर आलूदा होने लगी है। मजमूए क्वालिटी इंडेक्स 407 रिकॉर्ड किया गया है। क्वालिटी इंडेक्स बढ़ने से लाहौर दुनिया आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर आ गया। मुल्तान रोड अमरकोट में सबसे ज्यादा क्वालिटी इंडेक्स 1194 रिकॉर्ड किया गया है। आपको आगाह करें कि क्वालिटी इंडेक्स बढ़ने से लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर आ गया है। GC यूनिवर्सिटी 836, पोलो ग्राउंड कैंट में शराय आलूदगी 834 रिकॉर्ड की गई है। अब्दुल हक रोड जौहर टाउन 754, बुबतिया चौक में शराय आलूदगी 719 रिकॉर्ड की गई है, जबकि मॉडल टाउन लिंक रोड और मुश्ताक अहमद गुरबानी रोड गुलबर्ग में AQI 657 रिकॉर्ड किया गया है। दीगर इलाकों की क्या सूरत हाल है, जानेंगे हसनैन औलख से। जी हसनैन। एक मरतबा फिर लाहौर का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हद तक बढ़ गया है। शहर का जो मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 407 रिकॉर्ड किया गया है और लाहौर जो है वो दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर है। शहर की जो आबो हवा है वो बच्चों, बुजुर्गों और हामला ख़वातीन के लिए नुकसानदेह है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है उसके ऊपर एक नज़र डाल लेते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है मुल्तान रोड अमरकोट के इलाके में वो 1194 है। इसी तरह GC यूनिवर्सिटी में 836 है और पोलो ग्राउंड कैंट में जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 834 है। इसी तरह अब्दुल हक रोड जौहर टाउन में 754 एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है। बबतिया चौक में जो शरह आलूदगी है वो 719 बताई जा रही है। दीगर इलाकों में मॉडल टाउन लिंक रोड और मुश्ताक अहमद गुरबानी रोड पर जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 657 रिकॉर्ड किया गया है। सैयद मुरातब अली रोड गुलबर्ग में 625, वलेंशिया टाउन में 617 और अस्करी 10 में जो शरह आलूदगी है वो 577 रिकॉर्ड की गई है। इसी तरह मुख्तलिफ जो मैयर्स हैं, इससे कबल हमने देखा कि गवर्नमेंट की जानिब से मैयर लिए गए और उन दिनों में जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है उनमें काफ़ी हद तक जो कमी है वो वाक़या हुई। लेकिन जब से गवर्नमेंट की जानिब से ये चीज़ें जो हैं, जो मैयर्स हैं, उनमें थोड़ी सी रिलैक्सेशन की है तो एयर क्वालिटी इंडेक्स में मुसलसल जो इजाफे का रुझान है वो देखा गया है। जी हसनैन औलख, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। ट्रैफिक रवानी बेहतर बनाने के लिए अहम इकदाम उठाए गए हैं। 3 बड़ी शाहराहों पर साइकिल और मोटरसाइकिल के ट्रैक बनाने की मंजूरी दी गई है। LD इंजीनियरिंग विंग ने तखमीना लागत और डिजाइन पर काम भी शुरू कर दिया है, जबकि लाहौर केनाल से लाहौर ब्रिज तक फिरोजपुर रोड पर ट्रैक बनाने की तजवीज़ दी गई है। कलमा चौक से सदीक ट्रेड सेंटर से गुलबाग मेन बुलीवार्ड दोनों तरफ ट्रैक बनेगा। इसके अलावा तीसरा ट्रैक जेल रोड पर दोनों तरफ बनाया जाएगा। ट्रैफिक की रवानी बेहतर होगी। अब साइकिल और मोटरसाइकिल सड़क के दरमियान नजर नहीं आएंगे। 3 बड़ी शाहराहों पर साइकिल और मोटरसाइकिल के मखसूस ट्रैक बनेंगे। पंजाब हुकूमत ने मंजूरी दे दी। LDA इंजीनियरिंग विंग ने तखमीना लागत और डिजाइन पर काम शुरू कर दिया। लाहौर केनाल से लाहौर ब्रिज तक फिरोजपुर रोड पर दोनों एतराफ मखसूस ट्रैक बनाने की तजवीज है। कलमा चौक से सदीक ट्रेड सेंटर से गुलबर्ग मेन बुलेवर्ड दोनों अतराफ ट्रैक बनेगा। तीसरा ट्रैक जेल रोड पर दोनों अतराफ बनाया जाएगा।
چیف انجینئر LDA اسرار سعید کا کہنا ہے کہ LDA نے تخمینہ لاگت اور ڈیزائن پر تفصیل سے کام شروع کر دیا ہے۔ چیف انجینئر LDA کا کہنا ہے کہ سائیکل اور موٹر سائیکل ٹریک کے مخصوص ہونے سے ٹریفک کی روانی بہتر ہوگی۔ محکمہ تعلیم کا 75 سال پرانے اسکولوں کی عمارتوں کو چمکانے کا فیصلہ۔ اسکول ایجوکیشن نے تمام ایجوکیشن اتھارٹی سے تاریخی اسکولوں کا ڈیٹا مانگ لیا ہے۔ 3 روز میں ڈیٹا محکمہ تعلیم کو ارسال کرنے کا حکم بھی جاری کیا گیا ہے، جبکہ اسکول ایجوکیشن خود اسکولوں کی تزئین و آرائش کا ذمہ لے گا۔ فیصلے سے سرکاری اسکولوں کے انرولمنٹ میں اضافہ ہوگا۔ خستہ حال اسکولوں کی عمارتوں کو سنوارنے کا فیصلہ ہو گیا۔ محکمہ تعلیم 75 سال پرانے اسکولوں کی عمارتوں کی تزئین و آرائش کرے گی۔ تمام ایجوکیشن اتھارٹیز سے تاریخی عمارتوں کا ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ ایجوکیشن اتھارٹیز نے 3 روز میں ڈیٹا محکمہ تعلیم کو ارسال کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ شہر کے تاریخی اسکولوں میں وکٹوریہ گرلز ہائی اسکول اندرون بھاٹی گیٹ اور گورنمنٹ سینٹ فرانسس بوائز ہائی اسکول نیو انارکلی شامل ہیں۔ گورنمنٹ سینٹرل ماڈل اسکول لوور مال تاریخی اسکولوں میں شامل ہیں۔ محکمہ تعلیم نے حکم دیا ہے کہ 3 روز میں تاریخی اسکولوں کی کم از کم 5 تصاویر بھی ساتھ لازمی بھجوائی جائیں۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ خود ان اسکولوں کی تزئین و آرائش کا ذمہ لے گا۔ تاریخی عمارتوں کی تزئین و آرائش کے بعد اسکولز عام پبلک کے لیے بھی کھولے جائیں گے۔ فیصلے سے متعلقہ سرکاری اسکولوں کی انرولمنٹ میں بھی اضافہ ہوگا۔ مذکورہ اسکولوں میں خستہ حالی کے باعث انرولمنٹ انتہائی کم ہے۔ ادھر لاہور بورڈ میں اسناد کو ڈیجیٹل کرنے پر کام شروع کر دیا گیا ہے۔ رزلٹ کارڈ QR کوڈ کے ذریعے سے ملیں گے اور امیدوار بیرون ملک سے بھی رزلٹ حاصل کر سکیں گے۔ QR کوڈ والی اسناد تعلیمی بورڈ سے تصدیق شدہ ہوں گی۔ طلبہ کسی بھی جگہ بیٹھ کر اپنا رزلٹ کارڈ دیکھ سکیں گے۔ لاہور تعلیمی بورڈ نے اسناد کو ڈیجیٹل کرنے پر کام شروع کر دیا۔ لاہور تعلیمی بورڈ کے رزلٹ کارڈ QR کوڈ کے ذریعے سے ملے گا۔ امیدوار بیرون ملک سے بھی QR کوڈ کے ذریعے سے رزلٹ حاصل کر سکیں گے۔ بورڈ کی جانب سے امیدوار کو ون ٹائم QR کوڈ جاری کیا جائے گا۔ کسی بھی جگہ بیٹھ کر کوڈ سکین کر کے رزلٹ کارڈ حاصل کیا جا سکے گا۔ QR کوڈ والی اسناد تعلیمی بورڈ سے تصدیق شدہ ہوں گی۔ حکام کے مطابق ابتدائی طور پر 9ویں اور 11ویں جماعت کا رزلٹ کارڈ QR کوڈ سے حاصل کیا جا سکے گا۔ کہ ماڈل بازاروں میں شہریوں کا استحصال نہ تھم سکا۔ میاں پلازا ماڈل بازار میں پارکنگ قیمت میں اوور چارجنگ جاری ہے۔ ماڈل بازار ہی شہریوں کو لوٹنے کا سبب بننے لگا۔ موٹر سائیکل پارکنگ قیمت میں 10 کے بجائے 20 روپے بٹورے جانے لگے۔ ماڈل بازاروں میں شہریوں کے استحصال کا سلسلہ نہ تھم سکا۔ شہریوں کی سہولت کے لیے قائم ماڈل بازار ہی شہریوں کو لوٹنے کا سبب بننے لگے۔ موٹر سائیکل پارکنگ کی مد میں 10 کے بجائے 20 روپے بٹورے جانے لگے۔ حکومت کی جانب سے شہر میں موٹر سائیکل پارکنگ فیس 10 روپے مقرر، مگر ماڈل بازار انتظامیہ کی ملی بھگت سے غریب موٹر سائیکل سواروں سے اضافی پیسے لیے جانے لگے۔ ماڈل بازاروں میں انتظامیہ پارکنگ فری کرے یا حکومت کی جانب سے مقرر کردہ فیس کو لاگو کرے۔ تھانہ گرین ٹاؤن کی حدود میں 31 لاکھ ڈکیتی کے ملزم گرفتار کر لیے گئے۔ ملزمان میں گینگ سرگنا یاسر حسین، آصف جاوید اور عبادت علی شامل ہیں۔ SP صدر ڈاکٹر غیور احمد کا پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ گرین ٹاؤن کی حدود میں 31 لاکھ کی ڈکیتی کرنے والے ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان ویئر ہاؤس سے کیش لے کر جا رہے تھے کہ راستے میں واردات ہوئی۔ واردات میں ملوث 3 رکنی گینگ سرگنا سمیت گرفتار کر لیا۔ ملزمان میں گینگ سرگنا یاسر حسین ولد محمد مشتاق، آصف جاوید محمد ولد محمد حنیف، عبادت علی ولد عبد المناف شامل ہیں۔ ملزمان سے 31 لاکھ نقد، موٹر سائیکل، 2 عدد پسٹل برآمد کیے گئے۔ ملزمان اکٹھے ہو کر شارعام گلی محلوں میں گھومتے پھرتے وارداتیں کرتے تھے۔ رات کے دوران موٹر سائیکل استعمال ہوئی تھی اور جو پستول تھے، یہ تمام چیزیں پولیس نے برآمد کر لی ہیں۔ اور اس میں جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ 72 گھنٹوں کے اندر بڑی جاں فشانی سے اور محنت سے ٹیم نے کام کیا اور اس کی سپرویژن SDPO ٹاؤن شپ ASP میڈم ڈاکٹر ختیجہ کر رہی تھی خود، اور یہ ساری کے سارے پیسے واپس آ چکے ہوئے ہیں اور الحمدللہ اس واردات کو ٹریس کر لیا گیا۔ تو یہ ایک کامیابی ہے لاہور پولیس کی کہ اگر محنت سے اور جاں فشانی سے کام کیا جائے تو جو جرائم پیشہ عناصر ہیں وہ قانون کے شکنجے سے نہیں بچ سکتے۔ یہ یاسر رابر گینگ ہے، اس پہ 3 ان پہ FIRs ہیں جو کہ 2025 میں درج ہوئی ہیں۔ یہ آپ کے پاس جو پریس بریف ہے اس میں مقدمات کا اندراج ہے، اور یہ اس طرح سے ہارڈنڈ کرمنلز نہیں ہیں جو کہ متعدد بار جیل جا چکے ہوں۔ یہ پہلی مرتبہ انہوں نے یہ واردات کی ہے، اس طرح کی نوعیت کی واردات کی ہے،
اور ہم پوری کوشش کریں کہ ان کو قانون کے مطابق سزا دلوائی جائے۔ تھانہ گرین ٹاؤن کی حدود میں 31 لاکھ کی ڈکیتی کے ملزموں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزمان میں گینگ سرگنا یاسر حسین، آصف جاوید، عبادت علی شامل ہیں۔ ایس پی صدر ڈاکٹر غیور احمد کا پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ گرین ٹاؤن کی حدود میں 31 لاکھ کی ڈکیتی کرنے والے ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان ویئر ہاؤس سے کیش لے کر جا رہے تھے کہ راستے میں واردات ہوئی۔ واردات میں ملوث 3 رکنی گینگ سرگنا سمیت گرفتار کر لیا۔ ملزمان میں گینگ سرگنا یاسر حسین ولد محمد مشتاق، آصف جاوید ولد محمد حنیف، عبادت علی ولد عبد المناف شامل ہیں۔ ملزمان سے 31 لاکھ نقد، موٹر سائیکل، 2 عدد پسٹل برآمد کیے گئے۔ سولر اسکیم میں 1 لاکھ سولر پینل شہریوں کو فراہم کیے جائیں گے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی پریس کانفرنس کہتی ہیں کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی 3 نئی اسکیموں پر روشنی ڈالی۔ بولی شہری 8800 پر اپنی آئی ٹی کارڈ نمبر بھیج کر اپنی شمولیت کروا پائیں گے۔ وہ شروع کیا گیا ہے۔ اس میں 2024-25 کے مالی سال میں اپنے بجٹ سے کوئی 10 ارب روپے کے قریب جو ہے وہ رقم خرچ کی جائے گی، جس میں 1 لاکھ سولر پینلز جو ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ کیے جائیں گے، اور جو خاندان ماہانہ 200 یونٹ استعمال کرتے ہیں وہ اس سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ 52,019 جو ہے سسٹم 550 واٹ کی جو صلاحیت کے ہوں گے وہ ان کو ملیں گے، اور 47,981 جو ہیں وہ 1100 جو واٹ کے ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ کیے جائیں گے۔ 550 واٹ کا سسٹم جو ہے وہ ان صارفین کے لیے ہے جو 100 یونٹ استعمال کرتے ہیں۔ یہ پوری ایک کیلکولیشن ہوئی ہے سولر پینلز کے حوالے سے کہ جو 100 یونٹ استعمال کرتا ہے اس کی ضرورت کتنی ہے، اور اس کی ضرورت کے مطابق جو ہے وہ اتنے واٹ کی اس کو سولر جو ہے وہ دیا جائے گا۔ تو 550 واٹ کا جو سسٹم ہے وہ 100 یونٹ کے لوگوں کے لیے کافی سفیشینٹ ہوگا، اور 1100 واٹ جو ہے وہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو 101 سے لے کر 200 یونٹ جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں، یہ ان کے لیے۔ گفتگو آپ نے سنی، اب آپ کو بتائیں کہ ہم مذاکرات کے لیے اس لیے بیٹھے ہیں کہ ان کے پاس کوئی بہانہ نہ بچے۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی احمد خان کی گفتگو، کہتے ہیں کہ جب تک پی ٹی آئی کے خلاف انتقامی کارروائیاں بند نہیں ہوتی مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ گورنمنٹ ہے، اس کو 1 سال ہونے والا ہے، ہم اپنا وائٹ پیپر بھی شائع کر رہے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرف ہمیں یہ مذاکرات میں لگا رہے ہیں، اس طرف یہ ہماری پنجاب میں اسی طرح فسطائیت جاری ہے۔ تو میں نے پہلے بھی یہ بات کی ہے کہ فسطائیت اور جو انتقامی کارروائیاں ہیں ہمارے ورکرز کے خلاف، ہمارے ایم این ایز ایم پی ایس کے خلاف، ہمارے سٹیک ہولڈرز کے خلاف، ہمارے جتنے بھی پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا ایکٹیویٹسٹ ہیں ان کے خلاف جتنی یہ کارروائیاں ہیں یہ فوری بند کریں، کیونکہ ایسے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ ایک بے اختیار گورنمنٹ ہے، اور میں یقین سے کہتا ہوں کہ اس گورنمنٹ کو اشارہ ہوا ہے مذاکرات کا، تو دیر فور یہ ہمارے لیے بیٹھے ہیں مذاکرات کے لیے۔ اب آپ کو بتائیں کہ وزیر بلدیات ذیشان حفیظ کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ سیکرٹری شکیل احمد، سیکرٹری لوکل گورنمنٹ بورڈ رضوان نذیر نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر کی ورلڈ بینک کے تعاون سے اسکیمیں بروقت مکمل کرنے کی ہدایت۔ منصوبے کے لیے 51 ارب کے فنڈز جاری کر دیے گئے۔ جائزہ اجلاس میں پی ایم ٹی ایف سی کے مینیجنگ ڈائریکٹر سید زاہد عزیز نے صوبائی وزیر بلدیات ذیشان حفیظ کو بریفنگ دی۔ وزیر ذیشان حفیظ نے اس بات پر اطمینان کا اظہار کیا کہ پنجاب کے 16 شہروں میں میونسپل سروسز کی فراہمی کا منصوبہ آگے بڑھ رہا ہے۔ منصوبے کے تحت سیوریج، واٹر سپلائی، برساتی پانی کے نکاس، اسٹریٹ لائٹس کی تنصیب، پارکوں، سڑکوں اور بس اڈوں کی بحالی کی اسکیمیں جاری ہیں۔ وزیر بلدیات نے اس امید کا اظہار کیا کہ پی سی پی رواں سال مکمل ہو جائے گا۔ صبح وزیر صنعت و تجارت شافع حسین سے کلفٹ ہسپتال گجرات کے وفد نے ملاقات کی۔ کلفٹ ہسپتال میں ہونٹ اور تالو کٹے بچوں کو علاج اور سرجری کی مفت سہولت کی فراہمی کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ وفد نے ہسپتال کے سامنے سیوریج سسٹم اور روڈ انفراسٹرکچر بہتر بنانے کا مطالبہ کیا۔ جی آر 1 میں صبح وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین سے کلفٹ ہسپتال گجرات کے وفد کی ملاقات۔ وفد کی قیادت فلاحی ہسپتال کے مالک ڈاکٹر اعجاز بشیر کر رہے تھے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے ڈاکٹر اعجاز بشیر نے کہا کہ کلفٹ ہسپتال میں ہونٹ اور تالو کٹے بچوں کو علاج اور سرجری کی سہولت مفت حاصل ہے۔
हस्पताल के सामने सीवरेज का मुनासिब निज़ाम न होने के बायस मरीजों और लवाहिकीन को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। वफ्द ने सीवरेज सिस्टम और रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर बनाने का मुतालबा किया। चौधरी शाफी हुसैन ने कहा कि दुखी इंसानियत की खदमत इबादत का दर्जा रखती है। दुखी इंसानियत की खदमत में मसरूफ इदारों का जज्बा और काम काबिल कदर है। सूबाई वज़ीर का कहना था कि मरीजों को अस्पताल तक बिला रुकावट लाने में मदद मिलेगी। वज़ीर हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट बिलाल यासीन का DC लाहौर सैयद मूसा रज़ा और DG LD तार फारूक के हमरा दाता दरबार का दौरा। दाता दरबार के तरफ ट्रैफिक बहाव, तजावुज़ात के खात्मे और सड़कों की रिमॉडलिंग का जायजा लिया। DC लाहौर और DG LD ने वज़ीर हाउसिंग बिलाल यासीन को दाता दरबार और किर्दोनवा में तरक्याती कामों बारे ब्रीफिंग दी। वज़ीर हाउसिंग ने दाता दरबार की तौसी और आलमी मयार के मुताबिक तामीर के लिए तजावीज़ तलब कर ली। वज़ीर हाउसिंग ने कहा कि सड़कों की बंदिश, तजावुज़ात और गैर कानूनी पार्किंग का खात्मा यकीनी बनाया जाए। डेवलपमेंट प्लान के तहत PP 145 में तरक्याती कामों का इफ्तिताह कर दिया गया है। चेयरमैन इस्तेहकाक कमेटी पंजाब असम्बली समीउल्लाह खान ने मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल्स में तरक्याती स्कीमों का इफ्तिताह किया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज के लाहौर डेवलपमेंट प्लान के तहत शहर में तरक्याती काम तेजी से जारी हैं। समीउल्लाह खान ने चट्ठा पार्क, अला बख्श पार्क में सीवरेज, वाटर सप्लाई और पुख्ता सड़कों, गलियों के तमीराती कामों का इफ्तिताह किया। इस मौके पर वफाकी वज़ीर अब्दुल अलीम खान के कोऑर्डिनेटर मियाँ खालिद महमूद, शाहनवाज इस्माइल, तौकीद बुटर, जवाद खालिद, खालिद कादरी मौजूद थे। कपास की काश्त की हिकमत अमली मुरतब करने के लिए एग्रीकल्चर हाउस में इजलास मुनाकिद हुआ। सदारत सेक्रेटरी ज़राअत पंजाब इफ्तिखार अली सहू ने की। इफ्तिखार अली सहू का कहना था कि सूबा पंजाब में कपास की काश्त के फरोग के लिए स्टेक होल्डर से तजावीज़ तलब की गई। कपास की काश्त की हिकमत अमली मुरतब करने बारे एग्रीकल्चर हाउस में इजलास का इनेकाद हुआ। इजलास की सदारत सेक्रेटरी ज़राअत पंजाब इफ्तिखार अली सहू ने की। इफ्तिखार अली सहू का कहना था कि सूबा पंजाब में कपास की काश्त के फरोग के लिए स्टेक होल्डर से तजावीज़ तलब की गई। तजावीज़ की रोशनी में कपास की काश्त बारे एक्शन प्लान तैयार किया जाएगा। कपास की अगेती फसल को ज़्यादा से ज़्यादा रकबे पर काश्त करवाया जाएगा। PND बोर्ड का इजलास हुआ। तरक्याती स्कीमों के लिए मजमूई तौर पर 5 अरब 50 करोड़ रुपए के फंड्स की मंजूरी दी गई। चेयरमैन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड बैरिस्टर नबील अहमद अवाम की ज़ेर सदारत सूबाई वर्किंग पार्टी का इजलास हुआ। मुताबिक तरक्याती स्कीमों की मंजूरी दी गई। पंजाब प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड ने वर्किंग पार्टी के 57वें इजलास में 3 तरक्याती स्कीमों के लिए मजमूई तौर पर 5 अरब 50 करोड़ रुपए के फंड्स की मंजूरी दी। GT रोड चंदा किला पर फ्लाईओवर की तामीर के लिए 1 अरब 35 करोड़ समेत दीगर स्कीम्स की मंजूरी दी गई। इजलास में सेक्रेटरी PND बोर्ड डॉक्टर आसिफ तुफैल, बोर्ड मेंबरान और मुतलका महकमों के आला अफसरान ने शिरकत की। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ। संगीन जराइम में मुलविस खतरनाक इश्तिहारी मुजरिमों की गिरफ्तारी के अहदाफ का जायजा लिया गया। IG पंजाब की टॉप 10 लिस्टों के इश्तिहारी मुजरिमों की गिरफ्तारी यकीनी बनाने का हुक्म। एडिशनल IG इन्वेस्टिगेशन पंजाब असर अकरम, DIG ऑपरेशंस वकास नसीर, AIG ऑपरेशंस, AIG मॉनिटरिंग समेत सीनियर अफसरान ने शिरकत की। IG डॉक्टर उस्मान अनवर ने हेड मनी वाले इश्तिहारी मुजरिमान की सरकूबी के लिए इकदाम तेज करने की हिदायत की। रेड बुक में शामिल मफरूर इश्तिहारियों की गिरफ्तारी के लिए FIA, इंटरपोल समेत कानून नाफिज करने वाले इदारों से कोऑर्डिनेशन बढ़ाएं। ब्लैक बुक में शामिल मफरूर इश्तिहारियों की गिरफ्तारी के लिए इन्वेस्टिगेशन, ऑपरेशन विंग्स और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट मुश्तरका लाएअमल अपनाएं। संगीन इश्तिहारियों की गिरफ्तारी के लिए इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस जारी रखे जाएं। DC लाहौर सैयद मूसा रज़ा का गवर्नमेंट गर्ल्स हाई सेकेंडरी स्कूल चूंग का दौरा। स्कूल में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट से मुतालिक आन कैंपस का तफसीली जायजा लिया। DC लाहौर सैयद मूसा रज़ा ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट में शफाफियत के मयार को बरकरार रखे जाने बारे वाज़ेह हिदायत दी। DC का कहना था कि मुलाज़मीन अपने काम को नरमी और रहम दिली के साथ सर अंजाम दें। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट में अहल और मुस्तहिक अफराद के साथ मुकम्मल ताउन किया जाए। मुस्तहिक अफराद को मतलूबा वजीफा फराहम किया जाए। वापडा टाउन इलेक्शन, उम्मीदवार बराए मैनेजमेंट कमेटी वार्डन ब्लॉक D2, D3, B4 हफीज खान के ज़रिए तमाम कॉर्नर मीटिंग। मकीनों की बड़ी तादाद में शिरकत। 7 साल से दरपेश मसाइल बारे आगाह किया गया। कॉर्नर मीटिंग में वापडा टाउन के मकीनों ने हफीज खान को गुज़श्ता 7 बरस से दरपेश मसाइल बारे आगाही दी। इस मौके पर हफीज खान का कहना था कि तमाम रिहायशियों के लिए हमवार और महफूज सड़कों को यकीनी बनाना लाजिम है। इसी के साथ न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही।